6 मई 1996। मरी की उन धुंधली पहाड़ियों के दामन में लिपटी वो मनहूस गली, जहां सूरज की रोशनी भी पहुंचते पहुंचते अपना दम तोड़ देती थी। आज भी जब मैं उन रस्तों से गुजरता हूं तो ऐसा लगता है जैसे साकिन नवाओं में कोई सरगोशी कर रहा हो। 30 साल का तवील अरसा बीत चुका। मैं अब 36 साल का एक मर्द हूं, लेकिन वो खौफ जो उस वक्त मेरी हड्डियों में उतरा था आज भी किसी काले साए की तरह मेरे साथ साथ चलता है। उस घर का डिजाइन किसी आम मकान जैसा नहीं था, बल्कि वो एक पुरस्रार भूल भुलैया थी। खास तौर पर ऊपर की मंजिल का नक्शा अकल को दंग कर देने वाला था। 2 बड़े बेडरूम्स के दरमियान एक मुश्तरका बाथरूम था, जिसके दोनों तरफ खुलने वाले दरवाजे एक अजीब सी बेचैनी पैदा करते थे। उन कमरों के दरमियान एक छोटा सा खुफिया दरवाजा भी था, जो शायद किसी छुपे हुए राज की हिफाजत के लिए बनाया गया था। दरवाजों का ये उलझा हुआ जाल उस घर की दीवारों में छुपी किसी घुटन का पेश खैमा था। उस मनहूस दिन हम सब बाई घर में छुपन छुपाई खेल रहे थे। हंसी मजाक और चीखो पुकार के दरमियान मेरे जहन में एक शैतानी तरकीब आई। मैंने सोचा कि आज ऐसी जगह छुपूंगा जहां ढूंढने वाला थक जाए लेकिन मुझ तक ना पहुंच सके। मैं दबे कदमों रेंगता हुआ अपने वालिदैन के तारीक कमरे में दाखिल हुआ। वहां बेड के नीचे एक भारी भरकम लोहे का कदीम संदूक रखा था। वो संदूक वक्त की गर्द और नमी से पूरी तरह जंगालूद हो चुका था। उसके दरमियान में ताला लगाने की जगह तो थी, मगर वो बरसों पहले टूट चुकी थी। उसकी फौलादी कुंडियां इतनी सख्त और जाम थी कि वो हमेशा खुली ही रहती थी। यही वो वाहिद बात थी जिसने मुझे हौसला दिया कि मैं उसके अंदर कैद नहीं हूंगा। मैंने बड़ी हिम्मत करके उस भारी ढक्कन को जरा सा ऊपर उठाया। अंदर से पुराने कपड़ों और बोसीदा लोहे की एक अजीब सी नागवार बू मेरे नथनों से टकराई। मैंने अपने जिस्म को सुकेड़ा और उस अंधेरी कोख में उतर गया। जैसे ही मैंने ढक्कन गिराया, बाहर की तमाम आवाजें अचानक दम तोड़ गई। अब सिर्फ मेरी अपनी तेज चलती हुई सांसों की आवाज थी और वो गुप्त अंधेरा। मैं उस लोहे के संदूक की तारीक कोख में दम साधे पड़ा था। हब्स और पुरानी दहात की बू ने मेरा सर चकरा दिया था, लेकिन जीतने का जोश गालिब था। मैंने अपनी तरफ से पूरी एहतियात बरती थी। संदूक की वो वाहिद वजनी कुंडी बड़ी मेहनत से ऊपर की तरफ कर दी थी ताकि वो गलती से भी नीचे ना गिरे। मुझे यकीन था कि जब तक वो कुंडी ऊपर है मैं महफूज हूं। कुछ देर बाद तजस्सुस और शरारत के मिले जुले जज्बात के साथ मैंने ढक्कन को 1 इंच के बराबर ऊपर उठाया। हल्की सी रोशनी की लकीर अंदर आई। ठीक उसी लम्हे मेरा भाई कमरे में दाखिल हुआ। उसके कदमों की आहट बेड के ऊपर सुनाई दी और वो तेजी से बाथरूम की तरफ निकल गया। मैंने अंधेरे में एक फातिहाना मुस्कुराहट के साथ सोचा, तुम मुझे कभी नहीं ढूंढ पाओगे। लेकिन जैसे ही उसके कदमों की आवाज दूर हुई, कमरे में एक ऐसी खामोशी छा गई जो कब्रिस्तान की होती है। कुछ लम्हे तो खामोशी रही, लेकिन फिर अचानक मुझे महसूस हुआ कि उस बंद संदूक के अंदर मेरे पांव के पास कुछ हरकत कर रहा है। कोई ऐसी चीज जो ना तो कपड़ा थी और ना ही कोई बेजान शय। वो ठंडी थी और आहिस्ता आहिस्ता मेरे टखनों की तरफ रेंग रही थी। घबराकर मैंने बाहर निकलने की कोशिश की, ढक्कन को ऊपर धकेला, लेकिन ढक्कन अपनी जगह से ला तक नहीं। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। मैंने दोबारा पूरी ताकत लगाई, अपने दोनों हाथ ढक्कन पर जमा कर ऊपर की तरफ झटका दिया, मगर वो संदूक जो बरसों से टूटा हुआ था और जिसकी कुंडियां कभी बंद नहीं होती थी, अब वो किसी वजनी चट्टान की तरह जाम हो चुका था। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे बाहर से किसी देव का आमद वजूद ने अपना पूरा वजन उस ढक्कन पर डाल लिया है, या जैसे कोई गैबी कुव्वत उसे नीचे की तरफ खींच रही है। मेरे माथे पर पसीना आ गया, लेकिन वो पसीना खौफ की वजह से बर्फ जैसा ठंडा था। उसी लम्हे संदूक में ठंडक महसूस हुई। वो ठंडक कुदरती नहीं थी, वो ऐसी ठंडक थी जैसे कोई बर्फानी याद आहिस्ता से मेरे कंधों को छू रहा हो। एक ऐसा लम्स जो गोश्त को नहीं, रूह को मुंजमद कर रहा हो। मैं चीखना चाहता था, लेकिन मेरी आवाज गले ही में फंस कर रह गई। उसी लम्हे मेरे बिल्कुल कान के पास एक आवाज उभरी। ये मेरे भाइयों की आवाज नहीं थी, ये किसी के बूढ़े नहीफ और आंपते हुई सांस लेने की आवाज थी। वो आंपने की आवाज इतनी करीब थी कि मुझे महसूस हो रहा था जैसे कोई मेरे बिल्कुल बराबर में लेटा हुआ है, जिसका वजूद उस बंद संदूक के गुप्त अंधेरे में मुझसे मिस हो रहा है। वो आवाज और वो ठंडक अब मेरे चेहरे की तरफ बढ़ रही थी। कुछ देर बाद जब बाहर से खेल खत्म होने की आवाजें आई, अचानक संदूक का माहौल नॉर्मल हुआ।
میں نے اطمینان کا سانس لیا کہ اب باہر نکلنے کا وقت ہے۔ ایک بار پھر میں نے ڈھکن کو اوپر دھکیلا، لیکن میری حیرت اور پھر ہولناکی کی انتہا نہ رہی جب وہ اپنی جگہ سے مس تک نہ ہوا۔ میں نے اپنی جگہ بدلنے کی کوشش کی، ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا، مگر وہ لوہے کا بوجھ جیسے زمین میں گڑ چکا تھا۔ آخرکار میں نے آخری ارب آزمایا۔ میں اپنے کمر کے بل لیٹ گیا اور اپنی ٹانگوں اور ہاتھوں کی پوری طاقت کو ایک مرکز پر جمع کر کے اس وزنی ڈھکن کو اوپر کی طرف زور سے اچالا۔ وہ بھاری بھرکم ڈھکن آدھا کھل گیا۔ باہر کی روشنی کی ایک سنہری لکیر اندر آئی تھی کہ میری امید دم توڑ گئی۔ اچانک کسی نے باہر سے اس ڈھکن کو اتنی وحشت اور غصے سے نیچے کی طرف پٹکا کہ ایک کان پھاڑ دینے والی دڑام کی آواز پورے کمرے میں گونج اٹھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی خونخوار وجود اس صندوق کے اوپر پوری قوت سے آن بیٹھا ہے اور اس کا واحد مقصد مجھے اس اندھیری قبر میں زندہ دفن کرنا ہے۔ میں خوف سے پاگل ہو گیا۔ ایک 7-8 سال کے بچے کی بساتی کیا تھی۔ میں نے وحشت زدہ ہو کر چیخنا اور رونا شروع کر دیا۔ میری چیخوں میں موت کا خوف تھا جس نے میرے والدین کو تڑپا کر اوپر کی منزل کی طرف بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ جب انہوں نے صندوق کھول کر مجھے باہر نکالا تو میں پسینے میں شرابور سسکیاں لیتے ہوئے بس ایک ہی جملہ دہرا رہا تھا، کوئی اس باکس کے اوپر بیٹھا ہوا تھا، وہ مجھے مارنا چاہتا تھا، وہ مجھے باہر نہیں آنے دے رہا تھا۔ انہوں نے سمجھا کہ شاید وہ زنگالود کنڈی خود بخود گر گئی ہوگی، لیکن میرے ذہن میں وہ منظر نقش ہو چکا تھا۔ میں نے ڈھکن تقریباً آدھا کھول لیا تھا۔ اسے خود بخود گرنے کے لیے کسی انسانی یا غیر انسانی قوت کی ضرورت تھی۔ کوئی واقعی نہیں چاہتا تھا کہ میں اس اندھیرے صندوق سے زندہ باہر قدم رکھ سکوں۔ لیکن اس کے بعد کچھ اور واقعات بھی سامنے آئے جو سوچنے پر مجبور کرتے ہیں۔ ان میں سے ایک اوپر منزل والا واقعہ تھا۔ اس گھر کی اوپری منزل پر کوئی ایسی طاقت مقیم تھی جو ہماری عقل کے پیمانوں میں نہیں سماتی تھی۔ وہاں کے نل اکثر آدھی رات کو خود بخود کھل جاتے اور پانی کے گرنے کی آوازیں سنائی دینے لگتی۔ ہمارا کتا جو گھر کے ہر کونے میں گھومتا تھا لیکن اوپر کی منزل کی طرف نہیں جاتا تھا۔ ہم کوشش کرتے تھے کہ اسے وہاں لے جائے لیکن وہ بھاگ جاتا تھا اور سیڑھیوں کے پہلے پائیدان پر کھڑا ہو کر خالی اندھیرے میں غراتا رہتا۔ اس کے بال کھڑے ہو جاتے اور وہ پیچھے ہٹنے لگتا، جیسے اسے اوپر کوئی ایسی چیز نظر آ رہی ہو جو انسانی آنکھ کی گرفت میں نہیں آتی تھی۔ میرا سب سے بڑا بھائی جو اکثر راتوں کو جاگتا تھا، اس گھر سے نکلنے کے بعد اس نے ایک لرزہ خیز انکشاف کیا۔ اس نے بتایا کہ رات کے سناٹے میں جب سب سو رہے ہوتے تو بیڈ روم کے تاریک کونے میں اسے ایک سایہ دار خطرناک دھندلی شکل کڑی نظر آتی۔ وہ کوئی انسان نہیں تھا بلکہ سائے سے بنا ایک کداور وجود تھا جو بس خاموشی سے ساکن کڑا میں گورتا رہتا، جیسے وہ ہمارے سونے کا نہیں بلکہ کسی صحیح موقع کا انتظار کر رہا ہو۔ برسوں بیت گئے، ہم وہ گھر چھوڑ چکے ہیں، لیکن آج بھی اس کی خوفناک یادیں ہمارے ساتھ ہے۔ ایک دن ہمیں اتفاقاً معلوم ہوا کہ اس گھر کا ہم سے پہلا رہائشی ایک تنہا بوڑھا آدمی تھا جس کی موت اسی اوپری منزل کی سیڑھیوں سے گرنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ وہ کئی دنوں تک وہی پڑا رہا تھا۔ یہ سنتے ہی میرے ذہن میں پرانی یادوں کے بکھرے ہوئے مہرے ترتیب پانے لگے۔ شاید وہ غیر مرئی سایہ، وہ بوجھ جو مجھے اس صندوق سے باہر نہیں آنے دے رہا تھا، اور وہ خطرناک شکل جو ہمیں کونے میں کڑی گورتی رہتی تھی، وہ ہمیں نقصان نہیں پہنچانا چاہتی تھی۔ شاید وہ ہمیں ان سیڑھیوں اور اس اوپری منزل سے دور رکھ کر محفوظ رکھنا چاہتی تھی تاکہ جو انجام اس بوڑھے کا ہوا وہ ہم میں سے کسی کا نہ ہو۔ وہ ہمیں دہشت زدہ کر کے نچلی منزل تک محدود رکھنا چاہتا تھا تاکہ ہم ان منحوس سیڑھیوں پر قدم ہی نہ رکھیں۔ یقیناً اپنا پیغام پہنچانے کے لیے وہ کوئی نرم رستہ بھی اپنا سکتا تھا، لیکن مافوق الفطرت قوتوں کے پاس رابطے کا کوئی انسانی طریقہ نہیں ہوتا۔ ان کی زبان وحشت ہے اور ان کا لمس خوف، اور شاید وہ سایہ آج بھی کسی نئے رہنے والے کا انتظار کر رہا ہوگا تاکہ اسے بھی ان سیڑھیوں کے راز سے آگاہ کر سکے۔